الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء صلاة تكون للنجاة وسيلة ولعلو الدرجات كفيلة صلاة تحل بها العقد وتفرج بها الكرب أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا صدق الله مولانا العظيم برادران اسلام اس سے قبل کہ میں چند منٹ کے لیے پیغام قرآن آپ کی خدمت میں عرض کروں اس موقع پر میں دل کی گہرائیوں سے محترم راجہ گل رزاق صاحب کی خدمت میں مبارکباد پیش کرتا ہوں اور شاہد راجہ صاحب کی خدمت میں بہت ہی مبارک پیش کرتا ہوں اور پورے خاندان کو میں دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے آپ کو قرآن جیسی عظیم دولت عطا فرمائی آپ کی کوکھ سے جنم لینے والا پیارا بچہ جسے اللہ نے قرآن کا حافظ بنایا اور حفاظ کی شان تو آپ نے سن لی ہے کہ صاحب قرآن کا مقام کیا ہے مرتبہ کیا ہے قرآن کو یاد کرنے والے کی عظمت کیا ہے اور قرآن کو سینے سے لگانے والوں کا رب العالمین نے کائنات میں مقام کیا بنایا ہے اگر میں تھوڑا سا آپ کو کسی پس منظر میں لے جاؤں کہ یہ قرآن وہ نور الہی ہے جس سے کائنات کے انسانیت کے دلوں کو منور کیا جاتا ہے دل کو بہار پہنچانے والی کتاب مقدس کون سی ہے قرآن عزیز اسی قرآن عزیز سے بیمار انسانیت کو شفا کاملہ ملتی ہے اللہ سبحانہ وتعالی نے ہر نبی کو معجزات سے نوازا اور ایسے معجزات عطا فرمائے جس قوم کے اندر مشہور ان کے اندر فعل تصور ہوتا تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے اندر جادوگر تھے جادو کے مدارس تھے اور علم رمل کو پڑھا جا رہا تھا پڑھایا جا رہا تھا اللہ سبحانہ وتعالی نے سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو ایک ایسا معجزہ عطا فرمایا کہ جس معجزے کی برکت سے ان تمام جادوگروں کی جادوگری جو ہے وہ ختم ہو گئی تفصیل کا ٹائم میں صرف اشارے چند کروں گا عیسیٰ علیہ السلام کے اندر حکمت و دانائی کا چرچا تھا حکمت ان کی سرشت میں موجود تھی ہر گلی کے کارنر پر ایک حکیم موجود تھا اور نباز حکیم موجود تھا اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے پیغمبر عیسیٰ علیہ السلام کو ایسا معجزہ عطا فرمایا کہ اگر وہ اندھے کی
आंखों पे हाथ लगाते तो अमरे इलाही से वो बीना हो जाता। अगर कोड़ी के जिस्म पर हाथ लगाते तो अमरे इलाही से उसे शिफा मिल जाती। मेरे प्यारो, मेरे और आपके आका इमाम हुदा सैयद शकलैन जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह जरा बुलंद आवाज से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुरूद पाक का तोहफा पेश करें, 10 नेकियां मिलेंगी, 10 गुना माफ हो जाएंगे और बैठे बैठे 10 दर्जे बुलंद हो जाए। मोहम्मद बुलंद आवाज से मोहम्मद। आधी तकरीर 10 मिनट में मैं करूँगा, आधी आपने करनी इंशाअल्लाह। और मैं 3 हफ्तों से बीमार हूँ, खड़ा नहीं हो सकता। बहरहाल अल्लाह तौफीक अता फरमाए। बात ये समझाना चाहता हूँ कि मेरे रहमत कायनात जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रब्बुल आलमीन ने कौन सा मौजज़ा अता फरमाया। रब्बुल आलमीन ने मेरे कमली वाले को ऐसे हालात में जहाँ बड़े बड़े शायर मौजूद थे, बड़े बड़े अदीब मौजूद थे, मुकर्रर और खतीब मौजूद थे और उनकी जादू बयानी का बड़ा जजीरतुल अरब में चर्चा था, ऐसे हालात में रब्बुल आलमीन ने मेरे मुस्तफ़ा को जो मौजज़ा अता फरमाया वो किताब हुदा अता फरमाया और फरमाया मेरे पाक मोहम्मद कहो ना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये वो कलाम है जो मैंने तेरे दिल पे नाजिल की है, ये वो कलाम हुदा है, ये वो कलाम रब्बानी है जिससे बीमार दिलों को शिफा मिलेगी। और अरब के सहराओं में वो अरब के बद्दू, वो अरब के गंवार और जो इंसानियत से हट चुके थे मेरे प्यारों, उन्हें अल्लाह ने कुरान की बरकत से इंसानियत का जौहर अता फरमाया। ये वो थे जो अपनी बच्चियों को जिंदा गद्दुरगोर कर दिया करते थे, लेकिन इन्हें कुरान की बरकत से रब्बुल आलमीन ने कुरान इनका दिल जमी इनका लिबास बना दिया, नेकी उनका वतीरा बन गया, तखवा उनका जमीर बन गया, हिकमत उनकी सीरत बन गई। याद रखना, एक एक जुमला याद रखना। कुरान की बरकत से सिद्क व वफा उनकी आदत बन गई, हिदायत को उनका अल्लाह ने इमाम बना दिया, इस्लाम उनका दीन बनाया, जाहिलों को कुरान की बरकत से रब्बुल आलमीन ने आलम बना दिया, किल्लत को कसरत से बदल दिया, किल्लत को कसरत से बदला, तंग दस्ती को फकीरी से बदला। और जिन्होंने कुरान को सीने से लगाया उनका तो इकबाल की जबान में मुख्तसर तर्जमा करूं, जो खुद न थे राह पर वो औरों के हादी बन गए, क्या नजर थी कि जिसने मुर्दों को मसीहा कर दिया। अबू बकर आया, सिद्दीक अकबर बना, उमर फारूक उमर आया, फारूक आजम बना, उस्मान आया, जिन्नूरैन बना, अली आया, हैदर कर्रार बना, अशरा मुबशर आए, जन्नत के वारिस बने, अशिद्दाउल कुफार रुहमा बैनहुम तराहुम रुकान सुज्जद यब्तगून फजलन मिन अल्लाह व रिज़वाना सीमाहुम फी वुजूहिहिम मिन असर सुजूद। तर्जमा और माफ़ करना।